10 दिन केव में फंसे रहने के बाद जब पहली बार रेस्क्यू डाइवर ने पानी से बाहर निकलकर लाइट जलाई तो सामने डरे और सहमे हुए लड़कों को पाया। ये लम्हा सिर्फ उन 13 लड़कों के लिए ही नहीं बल्कि रेस्क्यू डाइवर के लिए भी काफी खुशी का था। नदरन थाईलैंड में वाक़े थैम डुआंग केव के 5 किलोमीटर अंदर ये 13 लड़के पिछले 10 दिनों से बगैर खाने पीने के फंसे थे और ये किसी चमत्कार से कम नहीं था कि ये सारे अभी तक जिंदा मौजूद थे। फुटबॉलर्स के पेरेंट्स जो हाल से बेहाल केव के बाहर बैठे थे, जब उनको ये खबर मिली तो आखिरकार उनकी सांस में भी सांस लौट आई। टीवी, रेडियो और इंटरनेट के जरिए फुटबॉलर्स के जिंदा मिल जाने की खबर पूरी दुनिया में फैल चुकी थी। जहां सब लोग इस खुशी का जश्न मना रहे थे, वहीं उनको इस बात का जर्रा भी इल्म नहीं था कि इन फुटबॉलर्स को यहां से बाहर निकालने का टास्क इनके गले पड़ने वाला है। जेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, इस वीडियो के पार्ट 1 में आपने जाना कि कैसे 12 फुटबॉलर्स और उनका कोच थाईलैंड में थैम लुआंग केव के अंदर जा फंसे। रेस्क्यू टीम को पहले दिन से लेकर 10वें दिन तक जिन जिन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, वो सब आप इसी वीडियो के पार्ट 1 में देख सकते हैं। लड़कों को आखिरकार ढूंढ तो लिया गया था, लेकिन बाहर बैठे एक्सपर्ट्स, डॉक्टर्स और रेस्क्यू टीम के लोगों का मानना था कि ये इस मिशन का सबसे आसान तरीन पार्ट था। इन 13 लड़कों को यहाँ से सही सलामत बाहर निकालना काफी ज्यादा मुश्किल था। सबसे पहले तो लड़कों को खाना पीना दिया गया और फिर थाई आर्मी के एक डॉक्टर को गार के अंदर भेजा गया, जिसने लड़कों का मेडिकल चेकअप किया और उनको मरहम पट्टी भी की। जब गार में पानी भर रहा था तो वो मंजर इनके लिए इतना खौफनाक था कि जान बचाने के लिए ये लोग गार में ऊंची जगह पर पनाह लेने के लिए भागे और इसी दौरान इनको कई चोटें भी लगी थी। फुटबॉलर्स अपने साथ जो खाना पानी लेकर गए थे वो तो अफरा तफरी के दौरान ही उनसे गिर गया था, लेकिन 10 दिनों तक उनकी जान बचाने में और किसी का नहीं बल्कि उनके कोच का हाथ था। बेशक उनके आसपास पानी तो बहुत था, लेकिन वो पानी पीने के काबिल नहीं था। इसी वजह से उनके कोच ने उनको ट्रिक बताई कि जो पानी गार के पत्थरों से डायरेक्ट टपक रहा है वो बिल्कुल साफ सुथरा है। लिहाजा सभी ने कोच की बात मानते हुए 10 दिनों तक वही पानी पीकर गुजारा किया। लड़कों को रिलैक्स रखने के लिए कोच रोजाना इनसे मेडिटेशन करवाता था ताकि उल्टे सीधे ख्यालात की वजह से इनकी दिमागी और जिस्मानी सेहत पर कोई असर ना पड़े। दूसरी तरफ केव के बाहर अब सबकी नजरें अथॉरिटीज पर जमी थीं, जिनको लड़कों को यहाँ से बाहर निकालने का प्लान बताना था। लेकिन प्लान तो वो तब बताएंगे जब कोई प्लान फाइनल हो पाएगा। फंसे हुए फुटबॉलर्स 11 से 16 सालों के लड़के थे और ये इनके लिए किसी भी सूरत में पॉसिबल नहीं था कि वो प्रोफेशनल डाइवर्स की तरह अंडर वाटर स्विमिंग करके गार से बाहर निकल सकें। इसी वजह से कोई ऐसा प्लान बनाना था जिससे इन लड़कों को सही सलामत गार से बाहर निकाला जा सके। अथॉरिटीज ने पहाड़ के ऊपर से केव तक पहुंचने के लिए एक एस्केप शाफ्ट खोदने का प्लान बनाया। हेलीकॉप्टर के जरिए पहाड़ के ऊपर ड्रिलिंग इक्विपमेंट पहुंचाया गया और ड्रिलिंग का काम भी स्टार्ट कर दिया गया। लेकिन ये एस्केप शाफ्ट खोदना इतना आसान नहीं था जितना समझा जा रहा था, क्योंकि इसमें पूरा 1 महीना लग सकता था और 1 महीने तक लड़कों को गार में रखना भी खतरे से खाली नहीं था। अभी ये मामला चल ही रहा था कि दूसरी तरफ गार के अंदर एक और मसला खड़ा हो गया। जी हाँ, क्योंकि केव के जिस हिस्से में फुटबॉलर्स पिछले 10 दिनों से मौजूद थे वो इंतहाई तंग जगह थी और उसकी दोनों साइडें पानी से ब्लॉक हो रखी थी। इसी वजह से वहाँ ऑक्सीजन की कमी नोटिस की गई। नॉर्मली हमारी फिजा में 21% ऑक्सीजन होता है, जबकि गार में ऑक्सीजन लेवल 15% तक गिर चुका था। डॉक्टर्स का कहना था कि 15% ऑक्सीजन बहुत कम है और इसकी वजह से इंसानी जिस्म में काफी वीकनेस आ जाती है। अगर ये लेवल 2% मजीद गिरा तो एक एक करके ये लड़के जान की बाजी हारते जाएंगे। ये एक ऐसा मसला था जो बज़ाहिर नजर तो नहीं आ रहा था, लेकिन ये किसी भी वक्त भयानक रूप ओढ़ सकता था। इसी वजह से कैसे भी करके केव के अंदर ऑक्सीजन लेवल बढ़ाना बहुत जरूरी था। इसके लिए दर्जनों ऑक्सीजन सिलेंडर केव के अंदर लाए गए, जो कि एक काफी मुश्किल टास्क था।
اس کام کو انجام دینے کے لیے تھائی نیوی کے ریسکیو ورکرز ایک ایک کر کے آکسیجن سلنڈر کیو کے اندر لے جاتے تھے اور پانی کے اندر سے ہوتے ہوئے سلنڈرز اس جگہ تک پہنچائے گئے جہاں پر پھنسے ہوئے فٹ بالرز موجود تھے۔ یہ طریقہ کام تو کر رہا تھا لیکن یہ جان لیوا بھی ثابت ہوا۔ جی ہاں، ریسکیو آپریشن کے 14ویں دن سامان کنان، جو کہ تھائی نیوی کا ایک ریسکیو ڈائیور تھا، وہ رات کے 1 بجے آکسیجن سلنڈر دے کر جب واپس جا رہا تھا تب پانی کے اندر ہی اچانک اس نے اپنے آپ کو چھوڑ دیا۔ سامان کے ساتھی نے جب یہ دیکھا تو وہ فوراً اس کو کھینچتا ہوا چیمبر 3 تک لے کے گیا، جہاں یہ نوٹس کیا گیا کہ یہ سانس نہیں لے رہا ہے۔ اس کو ایمبولینس میں ہاسپٹل بھی روانہ کیا گیا لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ 13 لڑکوں کو بچاتے بچاتے سامان کنان جان کی بازی ہار بیٹھا تھا۔ یہ خبر ملتے ہی پوری ریسکیو ٹیم میں ایک دکھ کی لہر دوڑ گئی تھی۔ جہاں سب کو اس حادثے کا افسوس تھا، وہیں یہ اندر پھنسے لڑکوں کے لیے ایک خطرے کی گھنٹی بھی تھی۔ وقت گزرتا جا رہا تھا اور اتھارٹیز پر ریسکیو کا پریشر بھی بڑھتا دکھائی دینے لگا۔ یہ پلان کیا گیا کہ مانسون کی بارشوں کے ختم ہونے تک لڑکوں کو غار کے اندر ہی رکھا جائے، لیکن اس کا مطلب تھا کہ آنے والے 2 مہینے 13 کے 13 لڑکے اندر ہی پھنسے رہیں گے۔ مگر یہ فیصلہ ان کو آخر کار بدلنا ہی پڑا کیونکہ ایک اور خطرے کی گھنٹی بج چکی تھی۔ تھائی ملٹری کو جو ویدر فورکاسٹ ریسیو ہوئی، اس کو دیکھ کر ساری ریسکیو ٹیم کو جیسے سانپ ہی سونگ گیا تھا۔ ویدر فورکاسٹ کے مطابق اگلے ہفتے ندرن تھائی لینڈ میں ایک اور طوفان آنے والا تھا۔ اگر اب ذرا سی بھی دیر کی گئی تو غار کے اندر جہاں پہلے ہی اتنا پانی بھرا ہوا ہے، اس آنے والے طوفان میں ہو سکتا ہے کہ پوری کی پوری غار ہی پانی میں ڈوب جائے۔ اب ایک ہی طریقہ بچا تھا کہ لڑکوں کو پانی کے ذریعے ہی باہر نکالا جائے۔ پروفیشنل ریسکیو ڈائیورز کا کہنا تھا کہ لڑکے چھوٹے ہیں اور یہ پانی میں جاتے ہی خوف میں آ جائیں گے اور پھر اس خوف کے نتیجے میں سامان جیسا کوئی اور واقعہ بھی ہو سکتا ہے۔ لیکن پھر ریسکیو کے لیے ایک ایسا سولوشن دیا گیا جس پر ساری ریسکیو ٹیم ایگری ہو گئی۔ یہ سولوشن تھا تو تھوڑا رسکی، لیکن چونکہ اب وقت کم تھا اور کیسے بھی کر کے لڑکوں کو باہر نکالنا تھا۔ 10 جولائی 2018 یہ ریسکیو آپریشن کا 18واں دن تھا۔ صبح سویرے ڈاکٹر رچرڈ ہیرس، جو کہ ایک کیو ڈائیور بھی تھے، وہ لڑکوں کے پاس پہنچے اور ایک ایک کر کے انہوں نے لڑکوں کو اینستھیزیا دینا شروع کر دیا۔ یہ اینستھیزیا ویسے تو سرجری کے دوران دیا جاتا ہے تاکہ پیشنٹ کو نیند آ جائے، لیکن اس کیس میں یہ اینستھیزیا صرف اتنی کوانٹٹی میں دینا تھا کہ جس سے لڑکوں کو نیند نہ آئے پر ان کا دماغ کسی بھی خطرے یا خوف پر ریئیکٹ نہ کرے۔ اینستھیزیا دینے کے بعد لڑکوں کو فل فیس ماسک پہنایا گیا۔ یہ فیس ماسک ایسے ڈیزائنڈ تھا کہ اس میں پانی تو نہیں جا سکتا تھا، لیکن آکسیجن پائپس کے ذریعے وہ آرام سے سانس لے سکتے تھے۔ اسی کنڈیشن میں ریسکیو ڈائیور پہلے لڑکے کو پانی کے ذریعے لے کے نکلا۔ پانی کا یہ سفر آسان نہیں تھا کیونکہ یہ 1 گھنٹے کا سفر تھا جس میں ریسکیو ڈائیور کو ایسی تنگ جگہوں سے بھی گزرنا تھا جو صرف 2 فیٹ چوڑی تھی۔ اینستھیزیا کی وجہ سے لڑکا آدھا نیند میں تھا اور اندھیرے پانی کو دیکھ کر اس کو خوف کا کوئی احساس نہیں ہو رہا تھا۔ آخر کار پھنسا ہوا پہلا لڑکا پورے 18 دنوں کے بعد چیمبر 3 تک پہنچ گیا تھا، جہاں سے ایک ہائی لائن کے ذریعے اس کو کیو کی انٹرنس تک پہنچایا گیا اور وہاں سے فوراً اس کو ایمبولینس میں روانہ کر دیا گیا۔ یہ طریقہ کام کر چکا تھا اور یہ خبر جان کر پیرنٹس سے رہا نہیں گیا اور وہ خوشی کے آنسو پونچھنے لگے۔ اسی طریقے سے ایک ایک کر کے سارے فٹ بالرز کو آخر کار خیریت سے باہر نکال لیا گیا۔ لڑکوں کو بچاتے بچاتے اپنی جان کا نذرانہ پیش کرنے والے سامان کنان کی یاد میں اس کا ایک اسٹیچو بنایا گیا جو ابھی تک وہاں موجود ہے۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔